जनाब भाई इमरान साहब, आज की महफिल की निज़ामत कर रहे जनाब भाई इम्तियाज साहब, बिहार से तशरीफ़ फरमा मेरे हमकदम और मेरे रफ़ीक MIM बिहार के यूथ प्रेसिडेंट जनाब भाई इंजीनियर आदिल हुसैन आज़ाद साहब, सीमांचल में MIM के जिम्मेदार साथी जनाब भाई मौलाना मुकर्रम साहब, यहाँ पर मौजूद मौजूद उलमा कराम, बुजुर्गों, नौजवानों, अजीज़ों, मेरे मुस्लिम और गैर मुस्लिम साथियों और मीडिया के दयानतदार दोस्तों, इस वक्त आपके और हमारे सामने में मसाइल बहुत सारे, कहीं बिजली का मसला है, कहीं मौजों की मुलाजमत का मसला है, कहीं बस्ती तक सड़क न पहुंची वो मसला है। जब इलेक्शन का बिगुल बच जाता है तो ये सारे मसले मधम हो जाते हैं और सबसे बड़ा मसला ये होता है कि इन उम्मीदवारों में से किस उम्मीदवार को हमें वोट देना है। और इसी जज्बे के तहत, इसी जिम्मेदारी के तहत हम इस वक्त चुनाव के महफिलों में सरगर्म हैं। हम दौरा कंपेन करने आए हैं। आप अपने तमाम तर कारोबारी मसरूफियत को छोड़कर इस महफिल की जीनत बने हुए हैं। भाइयों, मैं बिहार से चलकर आया हूँ। बिहार भले ही आपकी पड़ोसी रियासत हो, पड़ोसी सूबा हो, लेकिन इस सूबे के सबसे इंतहा यानी बांग्लादेश के करीब से, मेरे घर से बांग्लादेश के बॉर्डर की दूरी सिर्फ 30 किलोमीटर है, वहाँ से दौड़कर चलकर आपके पास आया हूँ। और यूपी के लोगों, इस बात को कहने में मुझे ज़रा बराबर आड़ नहीं है और ये 100% सच भी है कि हम बिहार के लोग यूपी के लोगों को बड़ी मुक़द्दस भरी नज़रों से देखते हैं। मैं बिहार का क्यों, आसाम हो या वेस्ट बंगाल हो, मध्य प्रदेश हो या महाराष्ट्र हो, पूरे वतन के अंदर में, इसी सूबे के अंदर में लोगों के इज्जत व इफ्तिखार, इल्मी कारनामे, दीनी तारीख, दीनी तहरीक, दीनी तालीम और मिल्लत की रहनुमाई करने का हक अगर किसी को बनता है तो वो यूपी की सरजमीन को बनता है। आप काबिल फ़ख्र लोग हैं कि आपके माजी की तारीख बड़ी रोशन और बड़ी मुमताज़ रही है, चाहे दीनी हवाले से हो, चाहे इस्लाह अक़ायद के हवाले से हो, चाहे तालीमी इदारों की नौइयत से हो। मशहूर जामिया अज़हर के तर्ज पर सरजमीन हिंद में अगर कोई इदारा दारुल देवबंद खड़ा है तो वह आपकी सरजमीन पर। अहले सुन्नत वल जमात के लोगों का इल्मी अदारा अगर कहीं खड़ा है तो वह बरेली शरीफ है। अगर सलफी भाइयों का सबसे बड़ा इदारा कायम कहीं है तो दारुल सलफिया बनारस है। अगर इल्मी तहरीक की बात करें तो गुलाम हिंदुस्तान की जंजीरों को तोड़ने के लिए बुनियाद जिस इदारे ने रखी वो सर सैयद अली रहमा की बनाई हुई यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी आपकी सरजमीन पर है। अगर आप देखेंगे कि जदीद व कदीम का इम्तिजाज वाला दीनी अदारा नज़रतुल उलमा लखनऊ आपके यहाँ। अगर आप कहेंगे कि उर्दू को गेसों को किसी ने संभाला, उर्दू को नूर दिखत से किसी ने पाक किया, तो वो सरजमीन लखनऊ है। अगर आप कहेंगे कि आपकी बस्ती की तारीख क्या रही है तो इस्माइल शहीद की बस्ती यही रही है। अगर आप कहेंगे कि आपकी बस्ती की तारीख क्या रही है तो सैयद अहमद शहीद की बस्ती यही रही है। अगर आप कहेंगे तो हसरत गुलाहनी को आप ही ने जन्म दिया है। अगर आप कहेंगे तो रेशमी रुमाल की तहरीक आप ही की सरजमीन में चली है। अगर आपको याद होगा और आपके नज़रों के सामने में है तो शामली के मैदान में आप ही के शोधा का खूनों ने रंग किया है। आपकी तारीख बड़ी शानदार रही है। आपने पूरे मुल्क को रोशनी दी है। दीनी मामले में, फिक्री मामले में, शेर व फन व अदब हो उसके मामले में आपका बड़ा मुकाम है। यही वजह है कि पूरा हिंदुस्तान, पूरा मुल्क यूपी के लोगों को बड़े तक़द्दुस की नज़रों से देखता है। और अल्लाह का करम आप पर यह ख़ास है कि माली एतबार से, सरकारी के एतबार से भी आप इतने खुशहाल हो कि इस वक्त बंगाल, आसाम और मेरे बिहार से न जाने कितने हज़ार मजदूर आपके खेतों में पसीना अपना बहाते हैं। ये मकाम आपको हासिल है, मुझे इसका एतराफ़ करने में ज़र्रा बराबर एतराज़ नहीं। लेकिन जब इतना मकाम आपको हासिल है, आपका मीनार अगर इतना ऊंचा है तो दूर के मुसाफिरों को तो आपके मीनारे से समत को ठीक करना चाहिए था।
लेकिन अफसोस कि वो मीनारा जो भटके हुए को राह बता रहा था, जो आसमान की बुलंदियों से चमकता था और लोग उससे रोशनी अखज करते थे, आज वो मीनारा कहीं न कहीं बादलों के अंधेरे में गुम हो गया है, वो जंग आलूद हो गया है। माफ कीजिए, मुझे कह लेने दीजिए कि अब उस मीनारे से रोशनी नहीं निकल रही, बल्कि वहां पर खौफ है, वहां पर लोगों के अंदर में डर है। वहां के लोगों ने, जिन लोगों ने गुलामी की जंजीरों को काटने के लिए कसमें खाई थी, वहां के लोगों ने आजाद हिंदुस्तान में सियासी जमातों की फिर से गुलामी अख्तियार कर दी। आज अफसोस है कि आज केरल के लोगों से आप हम पीछे हो गए, और आज ये सरजमीन हैदराबाद से मैं इसलिए नहीं फख्रिया तौर पर नहीं कहता हूँ, जानकाराना मवाज़ना एक मोमिन की जिम्मेदारी होती है कि आज अगर आप चले लखनऊ, आप चले हैदराबाद, उर्दू की परवरिश और बर्दाश्त में 4 दबिस्तानों की हैसियत रही है। दबिस्तान अजीमाबाद पटने को कहते हैं, दबिस्तान लखनऊ जहाँ से दबिस्तान उर्दू का सबसे बड़ा मकसद रहा दिल्ली, उर्दू की पैदाइश जहाँ से हुई, नूर लिकत से उर्दू भुलाई गई, टकसाली उर्दू वो अगर बनी कहीं तो वो लखनऊ में उसकी परवरिश हुई। उर्दू की परवरिश हुई दक्कन में और उर्दू की परवरिश हुई आजिमाबाद में। ये 4 दबिस्तान रहे हैं जो अदब से और लसानियात से ताल्लुक रखते हैं, उसको पता होगा। लेकिन आप देखेंगे कि वो उर्दू जो मुगलिया सिपाहियों की बस्तियों में जिस उर्दू ने जन्म लिया, खड़ी बोली, मगधी और हरियाणवी जबान का मखजन बना, हिंदी के, फारसी के, संस्कृत के लफ्जों का खमीर बना उर्दू। वो उर्दू आज बेचारी उर्दू दिल्ली से बेघर हो गई। लखनऊ के नवाबों के बारे में कहा जाता था, जब तांगे पर उनके बच्चे बैठते थे तो वो तांगे वालों से बात नहीं करते थे कि चूंकि उनके उर्दू के अल्फाज, उनका मखरज गलत न हो जाए। और आज वो उर्दू लखनऊ से दरबदर हो गई। आज अगर आपको मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आज उर्दू पूरी गहराई के साथ, उर्दू पूरी तहजीबी सकाफती अलामतों के साथ अगर कहीं जिंदा है तो मैं समझता हूं शहर हैदराबाद से ज्यादा उसकी तौकीर कहीं बाकी नहीं है। आप जाओगे, सरों पे टोपी, चेहरों का नूर और चेहरों पे दाढ़ी ही नहीं है, बल्कि उर्दू की हर जगह तारिस्तानी है, उर्दू का झंडा बुलंद है। और उर्दू सिर्फ जबान नहीं है, बल्कि एक बात मैं इस तमहीद के जरिए से कहना चाहता हूं कि यूरोपीय बहुत बड़ा स्कॉलर था ऑस्कर आर्नल्ड, पढ़े लिखे लोग जानते होंगे। ऑस्कर आर्नल्ड ने एक बात कही कि किसी कौम को अगर तुम बर्बाद करना चाहो तो उसकी गर्दनों पे शमशीर मत चलाओ, उसकी मादरी जबान उससे छीन लो, वो कौम खुद ही मर जाएगी। किसी दरख्त को गिराना हो तो तुम उससे बदनामी मत करो, उसके जड़ों पे कुल्हाड़ चलाकर उसके मोसले जड़ को तुम काट लो, आंधी में वो दरख्त खुद ही गिर पड़ेगा। आज जो बेखबरी की जिंदगी हम जी रहे हैं यूपी में, उसकी बड़ी वजह यह है कि हमारी नई नस्लों को उर्दू जबान से उनका रिश्ता काट दिया गया। याद रखिए, जो बच्चा माँ का दूध पीकर नहीं पलता है, वो बच्चा बीमारियों का मुकाबला नहीं कर सकता है। जो कौम अपनी मादरी जबान से रिश्ता नहीं रखती है, वो कौम दुनिया के दूसरे कौमों के मुकाबले में तारीखी हवालों से खड़ी नहीं रह सकती। और आज यही वजह है कि उर्दू हमने नहीं छोड़ा, बल्कि अपनी तहजीब छोड़ी, अपनी मादी की वरासत छोड़ी। और किन बेईमानों ने यह काम किया, उन्हीं बेईमानों ने काम किया जिन बेईमानों का हमने हरदम साथ दिया। लोगों, तब बड़ा अजीब व गरीब है, गम के किस्से जो सुनाने लगेंगे तो पत्थर भी आंसू बहाने लगेंगे। मामला यह है कि हालात बड़े अजीब व गरीब हो गए हैं। मुल्क इस वक्त एक दोराहे पे खड़ा है। आया इस मुल्क में हमारे बुजुर्गों की कुर्बानी, हमारे शोहदा का खून, हमारे बुजुर्गों की तमन्नाओं का हिंदुस्तान बाकी रहेगा, या फिर वो अंग्रेजों से भी ज्यादा काले दिन, मनहूस दिन, जुल्म और ज्यादती की हुकूमत हम पर कायम हो जाएगी। ये फैसला हमको करना है। कल तक की लड़ाई तलवारों से होती थी, कल तक की लड़ाई तोपो तफन से हुआ करती थी, लेकिन आज की लड़ाई जमहूरियत में है। जमहूरियत में तलवारों से ज्यादा कुव्वत, तोपो तफन से ज्यादा कुव्वत आपके वोट में है। इस वोट का इस्तेमाल आपको भलाई तक पहुंचा सकता है और इस वोट का गलत इस्तेमाल आपको बर्बाद कर सकता है। मैं इसी तारीखी हवाले से आपसे कहना चाहूंगा कि इस मुल्क में, जिस मुल्क में हम जमहूरियत कहते हैं, इस जमहूरियत में आप और कहाँ खड़े हैं। हमारा मादी का तारीख, हमारे मादी की तारीख रही है कि हमारे बुजुर्गों ने इस मुल्क में दलितों को, दलित बुजुर्गों को, शोषितों को, पूरी लोगों, जो बड़े दरबारी लोग अपने दरबार में जाने नहीं देते, उन SC ST के लोगों को गले हमने लगाया है। हमने उनको कहा है
کہ تم ہرگز کسی سے مت شرماؤ، تم چھوٹے نہیں ہو، بڑا ہونا فخر کرنا اگر احساس برتری جرم ہے تو احساس کمتری کہ تم کم ہو یہ جرم ہے۔ تم اسی آدم کی اولاد ہو جس سے اولاد ہم ہیں۔ ہم یہ خدا پر ہی یقین نہیں رکھتے بلکہ سارے انسانوں کو ایک ماں باپ کی اولاد سمجھتے ہیں۔ پلیتوں کو ہم نے گلے سے لگایا، اس ملک میں ہم نے تقریم انسانیت کا سبق پڑھایا، اس ملک میں ہمارے بادشاہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کے ہندوستان کو مہان بھارت بنایا، اس ملک میں جنگ آزادی میں ہمارے شور ماؤں نے گردنیں کٹا کر، ہماری ماؤں نے بیوگی کی تکلیف سے کر، ہمارے بہنوں نے اپنے بیوگی کو محسوس کر کو برداشت کر کے اس ملک کے لیے اپنے شوہروں کو کھو دیا اور ہم نے اس ملک کو آزاد کیا ہے۔ اور آج 75 سالوں میں اس ملک میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ احتساب کرنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھو بزرگوں، جو قوم احتساب نہیں کرتی وہ قوم دنیا میں تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ آپ دیکھتے ہو کاروباری سال کے اختتام میں اپنا مالی سال کا آغاز کرتا ہے، کوئی رام نومی کہتا ہے، کوئی ایئر انڈنگ کہتا ہے، آپ اس میں حساب کرتا ہے میرا نفع ہوا یا نقصان۔ بچوں کا احتساب اس کے امتحان کے ذریعے سے لیا جاتا ہے اور جمہوریت کا احتساب الیکشن کے موقع سے لیا جاتا ہے کہ ان 5 سال میں کس نے کیا کیا اور کس نے کیا نہیں کیا۔ اسی اعتبار سے کرنے والے کو انعام، نہ کرنے والے کو سزا۔ ممتحن آپ ہیں، آپ نے اگر ناکارے بچے کو امتحان میں پاس کر دیا وہ ٹیچر بنے گا تو نسلوں کو ناکام کرے گا۔ آپ نے اہم استاد کو اگر آج نمبر دے کر بحال کر لیا تو آپ کی نسلوں کو تعلیم یافتہ کرے گا۔ آج بیج بونے جا رہے ہیں، آپ نے اچھی بیج بو دی تو آپ کی نسلیں اچھے باغ کا حقدار بنیں گی، اور آپ نے نقلی بیج اور غلط بیج بو دیا تو آپ کی نسلوں کو بلکہ آپ کو بھی مایوسی سے دوچار ہونا پڑے گا۔ آپ نے کبھی غور کیا یہ ووٹ کیا ہے؟ پہلے ہوتا تھا لوگ کہتے تھے کہ جیسن راجا ویسن پرجا، جیسا یوگی ویسا یوپی۔ مطلب کیا ہے؟ یہ بات آپ بھی کہتے ہیں، سر ہلاتے ہیں ہمارے بہت سارے بزرگ، لیکن میں کہتا ہوں نہیں، زمانہ بدلتا ہے، وقت بدلتا ہے، کہاوتیں بدل جاتی ہیں۔ اب معاملہ جیسن راجا ویسن پرجا کا نہیں ہے، کیونکہ پہلے راجا کے گھر میں اس کا نالائق بیٹا بھی راجا بن جاتا تھا، بادشاہ کے گھر میں ملکہ کے آغوش پر پلنے والا شہزادہ نالائق بھی ہو تو شہنشاہ بن جاتا تھا۔ لیکن جمہوریت میں کسی رانی کے کوکھ سے راجا جنم نہیں لیتا بلکہ ہمارے اور آپ کے ووٹ سے راجا جنم لیتا ہے۔ اس لیے کہنا پڑے گا جیسن پرجا ویسن راجا۔ آپ نے طے کر لیا ہے اگر یوگی کو تو کوئی تاریخ آپ کو نہیں بدل سکتی۔ اگر آپ نے اچھی راہ پر چلنے کا وعدہ کر لیا ہے تو خدا کا وعدہ ہے جب نیکی کی طرف کوئی 1 قدم بڑھاتا ہے تو خدا 10 قدم بڑھ کر اس کی طرف آتا ہے۔ آپ یاد کیجئے آپ کدھر جا رہے ہیں، آپ کہاں کھڑے ہیں، احساس کمتری نے آپ کو کہاں ڈبو دیا ہے، آپ کیوں سر جھکائے ہوئے ہیں، آپ داڑھی کیوں ڈھانک رہے ہیں، ٹوپیاں کیوں چھپا رہے ہیں، بیٹیاں اپنے حجاب کو کیوں آج اتار رہی ہیں۔ اس خوف نے آپ کو مار ڈالا ہے۔ آپ کی ہم مسجدوں کے میناریں بھی بلند ہیں، آزادی کے وقت بہت ساری مسجدیں جلائی گئی تھی، مدرسے جلائے گئے تھے، لیکن آپ نے اس سے زیادہ عالیشان مسجدیں بنا لی، مسجدوں کے میناریں اتنے اونچے بنا لیے کہ بادلوں سے ٹکرانے لگا۔ یوگی جب اس علاقے میں ہوائی جہاز پر آیا تھا تو یوگی کہنے لگا لوگوں سے، ابھی ایک صاحب تھے یوگی کی ملاقات میں، کہا کہ مجھے کس پاکستان کی طرف لے جا رہے ہو؟ لوگوں آپ نے عالیشان مسجدیں بنا لی، لیکن حاصل کیا ہے؟ سچل کمیٹی اور رنگناتھ مشرا کمیشن کی رپورٹ کہتی ہے کہ لال قلعہ کی فصیل پر بیٹھنے والی، قطب مینار کی تعمیر کرنے والی، شاہی جامع مسجد کے تقدس کو برقرار اور بحال رکھنے والی یہ ملت، شہنشاہ کے ذریعے سے حسین پتھروں کا تاج محل دینے والی یہ قوم جو کبھی اس ملک کا بادشاہ ہوا کرتی تھی، آج سب سے پیچھے میں ہے۔ 12% آبادی مہاراشٹر میں ہے، 32% فیل میں اس کے بند ہے، 20% آبادی اس کی یوپی میں ہے، 40 سے 45% اس کے لوگ جیلوں میں بند ہے، 35% آبادی اس کی آسام میں ہے اور 60 سے زیادہ فیصد لوگ اس کے جیلوں میں بند ہے، 20% آبادی یوپی میں ہے، 6% کی اس کو نوکری میں حصہ نہیں ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا؟ یہ عالم اسباب ہے۔ قرآن میں بھی اللہ نے آپ کو دعا مانگنے کے کا جو آداب سکھائے وہ یہ نہیں کہ صرف آخرت طلبی کی بات کہی، بلکہ کہا گیا کہ دعا مانگ مجھ سے، سلیقے سے دعا مانگ، میں نے تمہیں دنیا میں بھیجا ہے، اپنے نبی کے ذریعے سے تمہیں خبر دی ہے کہ آج دنیا مزرعۃ الآخرہ، آخرت کی کھیتی ہے دنیا میں اگر تو عزت سے رہے گا، دنیا میں تو دینے والا بنے گا تو آخرت میں تیرا حساب اچھا ہوگا۔ اس سے تو ہم سے دعا مانگ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ جب تمہاری دنیا اچھی ہوگی تو تمہارا دین بھی اچھا ہوگا۔ دنیا میں تم نے اگر عزت کی زندگی نہیں گزاری تو تم محتاجوں کی مدد نہیں کر سکو گے۔ اس لیے اللہ کے رسول نے یہ بات کہی کہ خدا بندہ غربت سے بچا، کہ غربت میں ساؤقات انسان کو کفر تک پہنچا دیتی ہے۔
میرے بھائیوں، کیا ہم غریب نہیں ہو گئے؟ کیا ہمارے بچے بھکمنگے نہیں ہو گئے؟ کیا ہمارے بچے بے روزگار نہیں ہو گئے؟ جدید تعلیم سے ہمیں محروم نہیں کیا گیا؟ سرکاری نوکری سے ہمیں محروم نہیں کیا گیا؟ کل کارخانے ہمارے لوٹے نہیں گئے؟ کل کارخانے کے لیے ہمیں پرمیشن دینے سے حکومتیں قبلانے نہیں لگی ہیں؟ ذرا یاد کرو اپنی ماضی کو کہ جن حکومتوں کو ہم نے اپنا مسیحا سمجھا، کانگریس کو ایک لمبے عرصے تک آپ نے مسیحا سمجھا، کانگریس نے کیا دیا؟ سچر کمیٹی رنگناتھ مسئلہ کمیشن کی رپورٹ کانگریس کی آپ کی ہمدردی کی رپورٹ نہیں ہے، بلکہ فاسزموں کو، فاسسٹوں کو، RSS کے لوگوں کو یہ خبر بتایا کہ تم جو مسلمانوں کی گردن کاٹنے کی بات کرتے ہو، تم نے مسلمانوں کو برباد نہیں کیا، بلکہ میں نے بھی شہد میں زہر ملا کر ان کو پلایا ہے، جس کی ملازمت 23% تھی، ہم نے اسے 6% پر پہنچا دیا ہے۔ دراصل ہندو فاسسٹ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے سچر کمیٹی کی رپورٹ آئی، اور نہیں تو سچر کمیٹی کی رپورٹ UPA 1 میں آ گئی تھی۔ UPA 2 میں اگر حکومت چاہتی تو درجنوں تعلیمی ادارے ہمارے لیے کھول تھی، مسلمانوں کے لیے سرکاری نوکری میں ریزرویشن ہوتا، لیکن کانگریس کی نیت اچھی نہیں تھی۔ آپ کہیں گے کہ یہ بات تو تم غیب کی بولتے ہو، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ میرٹھ اور ملیانہ آپ کے گھر کے قریب ہے، قاسم پورہ یہاں ہے، قاسم پورہ کی بستی آپ کو یاد ہوگی، ہماری کی عزت کس کے زمانے میں لوٹی؟ آپ کو پتا نہیں ہے کہ ہنڈن ندی کے کنارے ہمارے نوجوانوں کو کھڑے کر کے اس کے سینوں پہ گولیاں کس نے چلائی تھی؟ کس کی حکومت تھی؟ کانگریس کی حکومت تھی کہ نہیں بزرگوں؟ پھر ہمیں یاد کراؤ بزرگوں کہ مراد آباد کے عیدگاہ میں ہمارے نمازیوں پر کس نے گولی چلانے کا کام کیا تھا؟ ہمارے شہروں کو کس نے ویران کیا؟ بھیونڈی میں فسادات کس نے کیے؟ ٹاٹا اور کوٹا میں ہمارے نوجوانوں کو، بے قصوروں کو کس نے قید و نفرت کیا؟ آؤ آپ سماجوادی کو، آپ کہتے رہے کہ سماجوادی مسیحا بن جائے گی، لیکن سماجوادی نے جو کالے کرتوت کیے ہیں، اردو کو ختم کرنے میں زوروں ادا کیا ہے، اردو ٹیچروں کی بحالی میں جتنی روک لگائی ہے، اس کی داستان غم کہنے کا یہ وقت نہیں ہے۔ لیکن ایک ہی بات میں کہوں گا کہ ابھی تازہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ماؤں کی چیز تھی، جس کا ضمیر زندہ ہے، جس کے اندر انسانیت ہے، جس میں امتی رشتہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مظفر نگر میں لٹی ہوئی عزت کی بہن کی چیز آپ کے کانوں میں سنائی دیتی ہوگی۔ باپ کے سامنے میں بیٹی کو آبرو کیا گیا، ماں کے سامنے میں اس کی بیٹی کی عزت لوٹی گئی، گھر لوٹا گیا، لیکن اس وقت 1-2 نہیں 67 آدمی مسلمانوں کا MLA بنا ہوا تھا، 45 تو ملائم سنگھ کے ہی MLA تھے، لیکن جب ہماری ماں بہنوں کی عزت ٹوٹ رہی تھی، یہ 45 اپنے منہ میں پٹی باندھ کر غلامی کر رہے تھے۔ جو اپنے ماں باپ بہنوں کی عزت پر توڑ نہیں سکتا ہے، آپ کے ووٹ کا حقدار نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا۔ بلکہ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ کئیوں نوجوانوں، جب یہ سماجوادی کے لوگ تمہاری بستیوں میں آئے تو تم کہہ دو کہ جس وقت ہماری ماں بہنوں کی عزت ٹوٹی رہی تھی تو تم چپ بیٹھے تھے، میری بستی میں تم آئے ہو، بھوک لگے تو روٹی ہے، پیاس لگے تو پانی پلا سکتا ہوں، لیکن جب تم کل وہاں چپ تھے تو میری بستی میں بھی تم کو لب کھولنے کی اجازت نہیں ہوگی، یہاں بھی تم کو چپ رہنا پڑے گا۔ اگر غیرت زندہ ہے تو یہ کہنا پڑے گا۔ ان حالات نے ہمیں کہاں پہنچا دیا؟ لوگوں، ایک بات میں کہتا ہوں، ہم لوگ پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، اور آپ بھی جانتے ہیں جمہوریت 4 کھمبوں پہ کھڑی، نظام جمہوریت 4 کھمبوں پہ، یہ حکومت کھڑی رہتی ہے 4 کھمبوں پر۔ کیا ہے؟ ایک ہے جوڈیشری، عدالت، ایک کیا ہے ایڈمنسٹریشن، ایک کیا ہے لیجسلیچر، قانون سازیہ، ایک چوتھا کیا ہے میڈیا۔ 4 کھمبے ہیں جس پر جمہوریت کھڑی رہتی ہے۔ سمجھ لیا آپ نے؟ ایک ہے عدالت کا نظام، ایک ہے قانون بنانے کا پارلیمنٹ اور اسمبلی کا نظام، دوسرا نظام ہے یہ پولیس کے محکمے، یہ DM SP ایڈمنسٹریشن کا نظام، اور چوتھا نظام ہے میڈیا کا نظام۔ میں ایک بات آپ کو کہتا ہوں، ان 4 جگہ پر کیا حال ہے؟ منصف اول، فرد جرم، اقبال جرم، مدعی، مدعا علیہ، یہ کن کے الفاظ تھے؟ یہ آپ کے باپ دادا کے الفاظ تھے، یعنی کہ آپ کے باپ دادا منصف ہوا کرتے تھے۔ آج وہ منصف آپ نہیں ہے، 100 کلکٹر میں 2 کلکٹر آپ کا نہیں ہے، 100 داروگا میں 2 داروگا آپ کا نہیں ہے، یعنی ایڈمنسٹریشن میں بھی آپ کی حالت اچھی نہیں ہے۔ قانون سازیہ میں جو لوگ جاتے ہیں ٹکٹ کی بنیاد پر وہ غلام بن کر رہ جاتے ہیں، آپ کے مسائل کے ترجمان نہیں بن پاتے۔ میڈیا آپ کی زرخرید ہے حکومتوں کی، آپ کا لڑکا سکبر پر سب پر پکڑا جائے تو زید بن احمد آتنکوادی اخباروں کی پیشانی میں خبر چھپتی ہے۔ 12 سال کی جوانی عاقرت کرنے کے بعد، عقارت ہونے کے بعد جب وہ بے گناہ عدالت سے نکلتا ہے، کسی اخبار میں اس کی خبر بھی نہیں۔ آپ نے منظر دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا؟ میں اس کو گاؤں کے لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہانی سناتا ہوں کہ دیکھو ایک ماں تھی، اس ماں بہت دنوں کے بعد اس کے اولاد آئی، جو پہلی اولاد اس کی آئی تو بچہ ہاتھ سے مجبور تھا، معذور تھا، لولا تھا، لیکن عورت خود تھی کہ کم از کم لولا ہی بیٹا پیدا ہوا، امی کہہ کے تو پکارے گا، اب میں تو باج نہیں کہلاؤں گی۔
लेकिन दूसरा बच्चा पैदा हुआ तो वो लंगड़ा हो गया। अब ये औरत रो रही थी कि खुदावंदा मेरे बांझपन का तो इलाज पहले ही बच्चे से हो गया था, तुझे देना ही था तो लूला दिया, लंगड़ा भी मेरे ही किस्मत में दे दिया। तीसरा बच्चा पैदा हुआ तो इत्तेफाक से गूंगा हो गया। ये औरत बच्चे की वलादत पर अब रो रही थी, पहले कभी वलादत की तमन्ना कर रही थी, लेकिन फिर चौथी औलाद उसकी आई। अल्हम्दुलिल्लाह ये औलाद, ये बच्चा सब बच्चों से ना खूबसूरत था, इसके बाजू भी बड़े मजबूत थे, पाँव में भी ताकत थी और बच्चा पैदाइश से मगर रोता भी बहुत था। ये औरत खुश हो गई थी, खुदावंदा तूने चौथी औलाद मिली थी, लेकिन अल्लाह तेरा शुक्र है मेरे बच्चे के बाजू भी अच्छे हैं, आवाज भी इनकी अच्छी है, पाँव भी इनका अच्छा है। लंगड़ा बेटा बीमार पड़ेगा तो कंधे पर लेकर ये चला जाएगा, मेरे लूले बेटे पर कोई हमला करेगा तो ये अपने बाजू से मुकाबला कर लेगा। मेरा गूंगा बेटा जब हकीम के पास अपनी दर्द न बता पाएगा, इशारे किनारे को समझ कर ये मेरे हकीम से कोई इसकी फरियाद बता देगा। लेकिन इत्तेफाक से वो बेटा आवारा हो गया। दोनों दिल पर हाथ रखकर वो औरत लंगड़े लूले गूंगे बेटे पर रोएगी या आवारा बेटे पर रोएगी? किस पर रोएगी साहब? आवारा बेटे पर रोएगी। मैं आपको बताता हूं, आप सब लोग, हम सब लोग मिलकर चाहे तो अदालत का चपरासी चुन सकते हो? नहीं चुन सकते। सब मिलकर चाहोगे एक चौकीदार चुन सकते हो? नहीं चुन सकते, उसका एक प्रोसेस है। सब मिलकर चाहो भी तो एक मीडिया आज के दिन में पैदा करना बहुत मुश्किल काम है। लेकिन हाँ, इन हालात में क्या है कि वोट देकर अपना नुमाइंदा अब तक चुन सकते हो। जमहूरियत में ये हौफ बाकी है कि वोट देकर चुन सकते हो। अब मैं बताऊं आपको, वो जो अदालत है वो लूली है आपके लिए। वहां पर कोई भाई खिसकती नहीं है, बगैर रिश्वत के, बगैर पैरवी के, नाम समझकर फैसले होने लगे हैं। ये जो एडमिनिस्ट्रेशन है, माँ बहन की इज्जत टूटे, थाने में खबर करो, ये लंगड़ा दौड़ करवा जाता नहीं है। मेरे गम के मामला को कोई अखबार छापता नहीं है। यानी हम अदालत में लूले हैं, एडमिनिस्ट्रेशन में लंगड़े हैं, मीडिया में हम गूंगे हैं। एक ही शख्स था हमारा जो हमारे वोट से जीत कर असेंबली और पार्लियामेंट में जाता, जो गूंगे की आवाज बनता, लंगड़े के लिए बाजू बन जाता, लंगड़े के लिए पांव बन जाता, लूले के लिए बाजू बन जाता। अफसोस कि वो 45 चुना हुआ हमारा बेटा वो आवारा होकर सफाई में नाच देखने लगा और मुजफ्फरनगर में बेटियों की इज्जत आबरू बर्बाद होती रही। लोगों, अब क्या चाहते हो? क्या इन आवारों को वोट दोगे? नहीं दोगे। मैं पूछता हूं लोगों से सवालिया अंदाज में, बोलो यतीम कैसे होता है बच्चा? खालू के, मामू के, चचा के मरने के बाद, दादा के मरने के बाद? आप कहोगे नहीं, उससे यतीम नहीं होता है। बाप गरीब भी हो, लकवे के बिस्तर में भी हो, जब बाप दम तोड़ देता है तो बच्चा यतीम हो जाता है। याद रखो बुजुर्गों, बच्चा यतीम होता है बाप के मरने के बाद, और कौमें यतीम होती है अपने लीडरों को खो देने के बाद। इन 75 सालों में हमने लीडर को खोकर यतीमी की जिंदगी गुजारी, यतीमी की जिंदगी गुजारी है। जिसने चाहा मेरी इज्जत टूटी, जिसने चाहा मेरा गिरबान पकड़ा, जिसने चाहा मेरी आबरू लूटी, हम कुछ भी नहीं कर सके। यकीनन लीडर पैदा हुए, मुख्तलिफ खित्तों में हमारे बड़े महबूब और जिम्मेदार लीडर पैदा हुए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है बुजुर्गों कि मैं एक बात और कहता हूँ मिसालों से कि 12 साल तक एक औरत को बच्चा न हुआ तो वो औरत बच्चे के लिए पीर के पास जाती है, मज़ारों पे चादरें चढ़ाती है, हकूमों से दवाएं लिखवाती है, पीरों से दुआएं करवाती है। 12 साल के बाद इस दरमियान में जब तक बच्चा नहीं होता है तो पड़ोसन के बच्चों को गोद में लेती है, और ममता इतना परेशान करती है उसे कि कभी कभी कुत्ते और बिल्ली के बच्चे को भी गोद में लेकर सहलाती है। वो नीले तकिए को गोद में लेती है। एक अफसाना लिखा हमारे यहाँ के एक मशहूर अफसाना नवेश ने कि बच्चा नहीं था तो तकिए को लेकर बच्चे में को सहलाती थी। लेकिन एक बात बताओ लोगों, अगर 12 बरस के बाद एक काला कलौटा बच्चा उस औरत को पैदा हो जाए तो बोलो पड़ोसी के घोड़े बच्चे को चूमेगी या अपने काले बच्चों को चूमेगी? अपने काले बच्चों को चूमेगी। अल्हम्दुलिल्लाह इन 75 सालों तक मिल्लत के आगोश में कोई बच्चा नहीं था। कभी बिल्ली के बच्चे को, कभी कुत्ते के बच्चे को हमने गोद में लिया। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे दरमियान में बैरिस्टर सौदिन ओवैसी की हैसियत से चौधरी के चांद से ज्यादा खूबसूरत बच्चा आ गया है। अब हम पड़ोसन के बच्चों को नहीं, कुत्ते और बिल्ली के बच्चों को गोद में लेने वाले नहीं है। अब अपना बच्चा अपने गोद में होगा और अपना लब उसकी पेशानी पे होगा, दूसरा बीच में कोई नहीं होगा। ये हमने तय कर लिया। हमारे यहाँ कुछ है, आपके यहाँ भी कुछ लोग हैं, जुम्मन लोगों से बस्ती खाली नहीं रही है। अल्लाह के रसूल की मस्जिद भी मुनाफिकों से खाली नहीं रही है। या जुम्मन मियाँ आपको कहते होंगे
ایک دیوانہ تو حیدرآباد سے آیا ہے، کچھ پاگل ان کے مہاراشٹر میں جیت گئے ہیں، اور کچھ دیوانے ان کے بہار میں جیت کر لالو جی کی حکومت بننے نہیں دیے۔ اس جمن میاں کو پوچھو کہ جمن میاں گنتی تم کو آتی ہے 100 تک کی، تو پانی میں کبھی اترا نہیں اور تیرنے کا سلیقہ سکھاتا ہے۔ الحمدللہ فخر کے ساتھ کہتا ہوں، چوتھی بار بہار کی اسمبلی کا ممبر بن کر آیا ہوں، تین بار اسی سیکولر پارٹیوں سے بن کر آیا تھا۔ جب بھی اپنے مسائل پر بات کرنے کی ضرورت پڑتی تھی، فطرت میں بغاوت تھی، زبردستی بات کر لیتا تھا، لیکن پارٹی ہر قدم پر ساتھ نہیں دیتی تھی۔ آج الحمدللہ 5 کی تعداد میں جیت کر آیا ہوں، کسی کی غلامی نہیں، آزادی کے انداز میں اسمبلی میں اپنی بات رکھتا ہوں۔ اور اسمبلی کا پروسیس یہ ہے کہ جب تک MIM بات نہیں کرے گی، اسمبلی کی کوئی بھی پروسیڈنگ مکمل نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ عزت آپ نے ہم کو دینے کا کام کیا ہے۔ لوگ مجھے کہتے ہیں افسونی مان تم تو پہلے بڑی پارٹی میں تھے، اس پارٹی کی ساتھ زیادہ مضبوط تھی، اس چھوٹی پارٹی میں آ کے تم کو کیسا لگتا ہے؟ میں نے کہا نادان، تم کو اپنے اور غیر کی تمیز نہیں، کرایہ دے کر 5 اسٹار کے ہوٹل میں رہو گے تو آرام بہت ہے، لیکن جیب میں پیسہ نہیں دو گے تو گردن پر ہاتھ بہت ہے۔ اس لیے کل تک میں کرائے کے گھر میں تھا، بھلے ہی دالان میں تھا، آج اپنی جھوپڑی میں ہوں، خرداٹے لے کر سوتا ہوں۔ کسی کے باپ کی مجال نہیں کہ ٹوکنے کا کام کرے، اپنی پارٹی اور اپنی قیادت۔ ہم لوگ کہتے ہیں، میرے لیڈر ویسی کہتے ہیں اپنی قیادت کو جنم دو، اپنی قیادت کو جنم دو۔ لوگ کہتے ہیں اپنی قیادت کیا چیف منسٹر بنو گے، کیا پرائم منسٹر بنو گے؟ میں کہا جمن میاں قیادت کا مفہوم سمجھو، قیادت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف تم کو کرسی اقتدار مل جائے، بلکہ جسم بھی تمہارا ہو، زبان بھی تمہاری ہو، اسی کو اپنی قیادت کہتے ہیں۔ اور جب غیر کے سامنے میں جھکا تو اقبال نے کہہ دیا کہ پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، جب جھکا تو غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من کیا، ہے نا؟ جب تو غیر کے آگے، آج سماجوادی کے لوگ، کانگریس کے لوگ بولنا چاہتے ہیں، اس کی پارٹی کہہ دیتی خبردار منہ نہیں کھولے گا، ووٹ ہمارا۔ میں کہہ رہا ہوں اپنے ووٹ کی اہمیت سمجھیے۔ اگر 10 پارٹی ٹکٹ گلے میں باندھ دے، اگر آپ ووٹ نہیں دیں تو کسی کے باپ کی مجال نہیں اسے جتا سکے گا، اور اگر کوئی ٹکٹ نہیں ہو اور جنتا ووٹ دینا چاہے تو کسی کے باپ کی مجال نہیں کہ اسے ہار سے دوچار کرے۔ تو اصل طاقت تو آپ کے پاس ہے، اصل حاکم آپ ہے، اصل منصف آپ ہے۔ آپ طے کیجئے، اس ووٹ سے آپ نے اب تک لوگوں کو تخت سے چڑھایا ہے۔ 77 میں اندرا سے ناراض ہوئے ایمرجنسی کے معاملے میں تو آپ نے اسے گرا بھی دیا۔ لوگوں، یہ طاقت اگر آپ کو کسی کو تخت پر بیٹھانے کا ہے، تخت پر اتارنے کا ہے، تو خدا کی قسم اس ووٹ میں طاقت اپنے مسائل کو حل کرنے کی بھی ہے۔ اس طاقت کو سمجھنے کا کام کیا۔ میرے بھائیوں، ہماری کمزوری کیا ہے؟ ہمیں سبق پڑھایا گیا کہ اسلام بغیر جماعت کے نہیں، جماعت بغیر امامت کے نہیں، امامت بغیر اطاعت کے نہیں۔ یہ سبق ہم نے پڑھا ہے، لیکن افسوس کہ آج ہم اطاعت امیر سے ناواقف ہیں۔ آج ہم، میرے رسول نے کہا، کسی عربی کو کسی عجمی پر، کسی عجمی کو کسی عربی پر فوقیت نہیں ہے۔ اور آج ہم خاندان کے جھگڑے، کوئی سید ہے، کوئی مرزا ہے، کوئی خان ہے، کوئی انصاری ہے، کوئی پٹھان ہے، اس میں پڑ گئے ہیں۔ بدنصیبی تو اس سے بھی آگے ہے کہ ہم مسلک کو دین سمجھ بیٹھے ہیں۔ دین کے اندر مسلک ہے، دین سے اوپر مسلک نہیں ہے۔ اگر دین سے اوپر کوئی مسلک کو لانے کی کوشش کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ دین کی صحیح تفہیم نہیں کرتا۔ یاد رکھو بزرگوں، یہ جو مسلک ہے عمل کے لیے ہے، یہ مسلک نفرت کے لیے نہیں ہے۔ آپ جو کہتے ہو کہ ہم 15% ہیں تو سب کو جوڑ کے کہتے ہو، کون مسلک والا ہمت ہے جو اپنے مسلک کی بنیاد پر کہے کہ صرف ہم 3% مسلمان ہیں، ہم 4% مسلمان ہیں؟ ارے سبھی مسلک مل کر 15% ہو۔ اور آپ کے دشمن کو آپ کی خبر ہے کہ کلمے کی بنیاد پر آپ کو وہ ایک سمجھتی ہے۔ جب دشمنوں کی تلوار اٹھی تھی قاسم پورہ میں، جب دشمنوں کی تلوار اٹھی تھی گجرات میں، جب دشمنوں نے عید سب اٹھی تھی مظفر نگر میں، نہیں پوچھا تھا کہ تو کس کی بیٹی ہے، حنفی کی بیٹی ہے کہ صافی کی بیٹی ہے، اہل حدیث کی بیٹی ہے کہ سیخ کی بیٹی ہے، تو بتا ملا کس مسلک کا ملا ہے، تو حنفی ہے کہ صافی ہے؟ یاد رکھو مسلمانوں، دشمنوں کی تلوار تو کلمے کی بنیاد پر ہمیں ایک سمجھتی ہے، اور ہم اپنی حفاظت کے لیے بھی ایک نہیں ہو سکتے۔ خدا را اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کیجیے۔ ہم اس ملک میں کسی کے دشمن نہیں ہیں، ہم کالے گھوڑے کسی کے دشمن نہیں ہیں۔ ہم مندروں کی حفاظت چاہتے ہیں، ہم گرودوارے کی حفاظت چاہتے ہیں، ہم چرچ کو بھی ٹوٹنے نہیں دیں گے، لیکن خدا کی قسم ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئین ہے، جس آئین نے سب کو برابری کے ساتھ جینے کا حق دیا ہے، کسی مذہب کی بالادستی نہیں، سب مذہب کو آزادی دی ہے۔ لوگوں اگر اپنی سیاسی طاقت کو آپ نے کھڑا نہیں کیا،
तो आपका मजहब भी नहीं बचेगा। जाने गई, माल गए, इज्जत गई, आबरू लूटी, कारखाने लूटे, इबादत खाने टूटे। अब तो कुरान पर हमला हो रहा है। याद रखो, मुल्क एक है, इस कौम की नक्शा भी एक ही सबका नबी, दीन भी, ईमान भी एक, हम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। क्या बड़ी बात हो जाए, हो जाओ मुसलमान तुम भी एक। आओ हम एक हो जाए। अगर हम एक हो जाए तो खुर्शीद मुबीन बन सकते हैं, और अगर हम एक नहीं हुए, मैं जाते जाते अल्लाह के रसूल की दो हदीस सुनाना चाहूँगा, जिसका मफहूम है हमारे उलमा है, तस्वीर अफकार के लिए हम पेश करना चाहते हैं। रसूलुल्लाह ने कहा, अनकरीब कौमें तुम पर टूट पड़ेंगी जिस तरह धोखा खाने पर टूट पड़ता है। या रसूलुल्लाह, क्या उससे हमारी तादाद कम होगी? कहा नहीं, गिनती में तुम बहुत ज्यादा होगे। तो फिर रसूलुल्लाह, ऐसा क्यों होगा कि लोग कुछ भूखे की तरह खाने पर टूट पड़ेंगे? कहा तुमको वहन की बीमारी हो जाएगी। क्या वहन की बीमारी है क्या रसूलुल्लाह? ताकि वहन की बीमारी ये है कि दुनिया से तुम्हारी रग़बत हो जाएगी। अगर इस पार्टी को नहीं छोड़ेंगे तो मिंबरी चली जाएगी, इस पार्टी को नहीं छोड़ेंगे तो टिकट कट जाएगा, उस पार्टी को नहीं छोड़ेंगे तो ठेकेदारी छूट जाएगी, यानी दुनिया से रग़बत हो जाएगी। और मौत से कराहियत, मौत से कराहियत का मतलब सिर्फ दम तोड़ना नहीं मौत है, आजमाइश भी मौत है, सब्र भी मौत है। और अगर मौत को गले लगाना यानी सब्र करना हमने सीखा, छोड़ दूंगा इन पार्टियों को, नहीं मिलेगा ठीका नहीं मिलेगा, लेकिन मेरी शरीयत पर तो हमला नहीं होगा, इन हमला वालों के साथ नहीं होगा। बहुत सारे जुम्मन मियाँ कहते हैं, अवैसी साहब बोलते हैं तो गैर मुस्लिम एक हो जाते हैं। जुम्मन मियाँ खबर है 2014 में अवैसी साहब नहीं आए थे और 80 में से 73 सीट योगी ने जीते थे। उस वक्त कौन आया था? तुम्हें याददाश्त भी मालूम नहीं, तुम्हें तो अपनी पैदाइश की तारीख भी मालूम नहीं, और न जाने अब्बा अब्बा का नाम भी मालूम है कि नहीं है। तुम्हारा याददाश्त इतना कमजोर है। याद रखो, हमारे लड़ने से अगर बीजेपी एक होती तो सबसे पहले हैदराबाद में एक हो जाती, अगर हमारे लड़ने से बीजेपी एक होती तो सबसे पहले केरल में एक हो जाती। यकीन जानो, बड़ी कुर्सियों के लिए लड़ाई उनको लड़नी है। हर पार्टी में एक उम्मीदवार है चीफ मिनिस्टर का, और उस पार्टी में जितने जाति है, हर जाति में एक उम्मीदवार है। कुर्सियों के लिए लड़ाई वो लड़ेगा, हम तो इंसाफ की लड़ाई लड़ते हैं, कुर्सी की लड़ाई नहीं लड़ते। इसलिए हमारी सफों में इत्तेहाद पैदा नहीं होगा। इसलिए लोगों, इस मुल्क में रहना चाहते हो, आज़ादी के साथ रहना चाहते हो, हिंदू मुस्लिम रवादारी को बरकरार रखना चाहते हो, और नागरिकों पर तो नागरिकता फर्ज है, लेकिन ए अक़लियत के लोगों, आप पर दोहरा फरीदा है। आप पर फरीदा ये है कि नागरिकता की जिम्मेदारी भी अदा करनी है, और ईमानी हैसियत से जो आपका फरीजा है वो भी अदा करना है। और ईमान का तकाजा है, तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। और मेरा सदर जब पार्लियामेंट में बोलता है तो जुम्मन बोलता है कि अवैसी साहब इस तरह बोलता है तो गैर एक हो जाएगा। मैं कहता हूँ तो जुम्मन तुझे मालूम नहीं, मोदी ने इंसानियत पैगाम दी है, जब बुराई को देख तो हाथ से रोक, न हो तो जबान से टोक, न हो तो दिल से बुरा समझे। ईमान का ज़ईफ़ तरीन हिस्सा है। हाथ की कुव्वत तो मुझे नहीं है पार्लियामेंट में, लेकिन जबान की कुव्वत है। इंशाअल्लाह मेरा जो कायद है वो रसूल की नसीहत पर अमल करके अपनी आवाज़ बुलंद कर रहा है। और जुम्मन तुम्हारे लीडरों का मामला ये है कि उनकी जबान भी नहीं चलती, उनको सियासी लकवा हो गया है। जिनको सियासी लकवा हो गया है उनके जबान खोलने की दुआ कर, और जिनकी जबान खुली हुई है उनके बाजू में ताकत की दुआ कर, अगर इस मुल्क में इज्जत से रहना चाहते हो। मैंने समझा है कि इस वक्त आप लोग के पास बड़ा हसीन मौका है, इस वक्त बिखराव है, और आप उसमें जो आए हैं, समाजवादी के नेता को लोग जानते भी नहीं। हमारे डॉक्टर अब्दुल मन्नान को जितनी बस्तियों का नाम याद है, समाजवादी के नेता को, जो नकली समाजवादी है, जो जलवादी का उम्मीदवार है, वो उतनी बस्तियों का नाम भी याद नहीं। हमारे नेता को जितनी बस्तियों और जितनी गलियों का नाम याद है, शायद 10 साल में जनवादी का नेता उतना याद नहीं कर सकता। आपकी जमीन से जो जुड़ा हुआ है, आपके जो मसाइल से जुड़ा हुआ है, वोट आप उन्हीं को दीजिएगा। याद रखिए, वोट नहीं है, वो तलवार है। तलवार सिपाही को दीजिएगा तो गर्दनों की पहरेदारी होगी, इज्जत और आबरू की रखवाली होगी। आपने अगर ये तलवार किसी माजूर को दे दिया जिनके बाजू में कुव्वत नहीं है, तो तलवार आपकी हिफाजत न कर पाएगी, और गलती से तलवार किसी दुश्मन के हाथ में चली गई तो फिर गर्दन भी आपकी कटेगी, आबरू भी आपकी रुकेगी। इसलिए ताकत पैदा कीजिए। अल्लामा इकबाल ने बड़ी अच्छी बात कही, तकदीर के ताजी का फतवा है अजल से, है जुर्म ज़ईफ़ी की सदा मर्ग मफाजात। तकदीर का काजी यानी खुदा ने कह दिया है, जो कमजोर होकर जिंदा रहेगा वो दलील खार होकर मरेगा। कमजोरी से तौबा करो, अपनी सफों में ताकत पैदा करो और अपना इमाम पैदा करो। दौर यतीमी, सियासी दौर यतीमी से निकलकर अपने कायद के बाजू को मजबूत करो। इनकलाब जिंदाबाद, जनाब बैरिस्टर सलीम अवैसी जिंदाबाद।
आप लोगों ने मेरी गुफ्तगू सुनी है, मैं समझता हूँ कि बड़े तवज्जो से सुनी है। मेरा हकीर सा मुताला आपकी पेशानी और आपकी आंखों को पढ़ने का है। आपने हिमायत की बात कह दी है, एक मरतबा आपके हाथों को लड़ाकर उठा दीजिए और हिमायत का ऐलान कर दीजिए। आपके पड़ोस में अगर कोई हाथ न उठाया हो तो उस भाई से भी जरा पूछ लीजिए कि हाथ न उठने के वजह क्या। अल्हम्दुलिल्लाह आपने दोनों हाथों को उठाकर हमारी तारीफ की है, अब्दुल मन्नान साहब की हिमायत की है। मैं खुदावंदा से दुआ करता हूँ, ऐ खुदावंदा मजलूमों के ये जो हाथ उठते हैं ये हिमायत के ही हाथ नहीं उठते हैं, बल्कि जुल्मों के खिलाफ इंसाफ के लिए हाथ उठते हैं, अपनी बहनों की आबरू की हिफाजत के लिए हाथ उठते हैं। ऐ अल्लाह, जिस जालिमों ने हमारे मस्जिदों को तोड़ा है उन जालिमों के खिलाफ ये हाथ उठते हैं, ये हाथ उठते हैं खुदावंदा अपने आइन की हिफाजत के लिए हाथ उठते हैं, ये हाथ उठते हैं खुदावंदा इस मुल्क में हम अपने ईमान और यकीन के साथ जी सके। ऐ अल्लाह, इस हाथ इसीलिए उठे हैं, मेरे उठे हुए हाथों को तो दुआ समझ ले और मेरी ताकीदा तमन्ना को तो कबूल फरमा। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आदाब। असदुद्दीन अवैसी पतंग के निशान को